अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, जैसे कि आज की जो वीडियो और व्लॉग्स बन रहा है, बड़ा मज़े का होगा। आप हज़रात इसको पसंद भी फरमाएंगे। आज का व्लॉग ऐसा है कि आज अचानक ही ये मामला दरपेश आ गया, तो मैंने कहा कि आप हज़रात से भी ये शेयर करूं और आप हज़रात तक भी ये आवाज़ अपनी पहुंचा दूं, और आप हज़रात के गिरद व नवा में जो इस किस्म के मामलात दरपेश आते हैं उनको भी इंफॉर्मेशन मिल जाए। मामला दरपेश यूँ आया कि जैसे कि निकाह फार्म है। निकाह फार्म गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से बनाया गया है, और वो निकाह फार्म इसलिए होता है कि नंबर एक तो जो है ना, लड़की की सेफ़्टी भी होती है, लड़के की भी सेफ़्टी होती है, और इज़ ए गवाह ये दोनों मियाँ बीवी हैं कहकर, मतलब कि गवाह भी होते हैं, शादी के गवाह, रुखसती के गवाह, और ये सारी चीज़ें इसमें होती हैं। अभी एक साथी अचानक ही मेरे पास आ गए, पख्तून साथी, तो दरवाज़ा खड़काया, तो मैंने कहा कि दरवाज़े में मैं खड़ा हो गया, तो सलाम के बाद कहने लगे कि खोजे मैंने जो है ना निकाह फार्म बनानी है। तो मैंने कहा शादी कब बनाना है, क्या है? तो कहा अभी अभी बनाना है। तो मैंने कहा कि क्यों, क्या इतने इमरजेंसी क्या आपको पड़ गई कि आप कार्ड बनाना चाहते हैं, और इससे पहले आपने क्यों नहीं बनाया, क्या है क्या नहीं? तो कहने लगे मड़ा बस मुझे शनाख्ती कार्ड बनवाना है, और जो है ना मेरी बीवी का शनाख्ती कार्ड नहीं बना हुआ है। तो मैंने कहा शादी कब हो गई? तो उन्होंने कहा कि 1 साल हो गया है। तो मैंने हंसते हुए मैंने कहा कि भाई 1 साल आपने शनाख्ती कार्ड क्यों नहीं बनाया था, यानी आपने निकाह फार्म वगैरह क्यों नहीं बनाया? तो कहने लगे मरा क्या करते, उस वक़्त पर ख़र्चा ज़्यादा होता था, तो वो ख़र्चे की वजह से हमने नहीं बनाया था, बस अभी ज़रूरत पड़ गई है। मैंने कहा कि खोजे आप अगर उस वक़्त आप थोड़े से पैसे के लिए अगर डरते नहीं, आपने शनाख्ती निकाह फार्म बनाया हुआ होता, तो आज आपको मसला दरपेश नहीं आता। तो उनसे मैंने पूछा, मैंने उनके साथ उनकी अहलिया भी थी, तो मैंने कहा कि कोई बच्चे भी हैं? तो उन्होंने कहा हाँ खोचे बच्चे हैं। मैंने कहा कितने बच्चे हैं? तो कहने लगे कि जो है ना किधर है बच्चा? तो उन्होंने अपने बीवी के पेट में यूँ हाथ मारकर कहा कि मड़े इनकी पेट में बच्चा है। तो मैंने कहा कि भाई अभी फिर आप ऐसा कर ले, इसको आप बाहर आना दे दो, उसके बाद आप बनाए। नहीं मड़ा मैंने बनाना है, खोचे आप बनाए, मेरा बस ये निकाह फार्म बनाए तो बस ये इनका जो है ना शनाख्ती कार्ड बन जाएगा। तो मैंने कहा खोचे अभी अगर हम बनाते हैं तो अभी ये 1 नंबर नहीं होगा, 2 नंबर निकाह फार्म होगा। तो इसलिए आप ने मतलब कि अब बेहतरीन हल यही है कि आप डीसी के पास जाएं, डीसी के पास जाकर वहाँ से अप्रूवल ले लेंगे। अप्रूवल लेने के बाद आपने फिर वो फॉर्म लेकर हमारे पास आएंगे, हम उसके ऊपर अपने सिग्नेचर वगैरह या कर लेंगे, या मैं होऊंगा या जिस किसी के पास भी जाएंगे, तो उसमें निकाह खान के मतलब कि दस्तखत वगैरह करवा देंगे, या जिसने निकाह पढ़ाया उसके दस्तखत होंगे। फिर उसके बाद यूनियन कौंसल में ले जाना पड़ेगा, यूनियन कौंसल में इंदराज होगा, इंदराज के बाद फिर आप वो निकाह फार्म वगैरह लेकर नादरा के पास चले जाएंगे, तो फिर आपका शनाख्ती कार्ड आपकी बीवी का और आपका इकट्ठा हो जाएगा। तो असल कहने का मकसद यही है कि ये जिस वक़्त निकाह होता है तो उस वक़्त ज़्यादातर मैंने देखा है, क्योंकि मेरे नॉलेज में है कि पख्तून हज़रात जो है ना, जो थोड़े से फ़ीस से डरते हैं, और फ़ीस को दिए बगैर मतलब वो निकाह पढ़ाकर सादा तरीके से, जैसा पहले ज़माना कदीम में निकाह पढ़ाए जाते थे, इस तरीके से पढ़ाते हैं, तो और बाद में फिर परेशानियां बन जाती हैं। कभी इधर दौड़ते हैं, तो कभी कचहरी, तो कभी यूनियन कौंसल, तो कभी किधर जाते हैं। पिछले अरसे में भी इसी तरीके से एक हमारे मोहल्ले के साथी आ गए, हालांकि हमारे मुक्तदी हैं, उनको भी उन्होंने उनके जो है ना बेटे की शादी 2 साल पहले हो गई थी, उन्होंने उस वक़्त पैसों से डर कर नहीं बनाया, तो बाद में मेरे पास आ गए, ये मामला है। मैंने कहा कितने बच्चे हैं? तो उन्होंने कहा 2 बच्चे हैं। तो अब इसके लिए सरदर्दी हो गई, बीवी का शनाख्ती कार्ड भी नहीं बन रहा है, अब बच्चों का इंदराज, जब तक शनाख्ती कार्ड नहीं होगा, जब तक डेटा वगैरह पूरा नहीं होगा, तो वो इंदराज कैसा होगा? फिर
وہ سردردی ہوتی ہے۔ اس لیے عرض کرنے کا مقصد یہی ہے کہ آج کا ولاگ جو میں بنا رہا ہوں تو انفارمیشن کے طور پر، کیونکہ میں تو یہاں اسلام آباد میں کھنہ اسلام آباد کا نکاح رجسٹرار ہونے کے ناطے آپ حضرات کو یہ انفارمیشن دے رہا ہوں کہ آپ جب بچوں کی شادی وغیرہ کرتے ہیں اس وقت فیس سے ڈر کر آپ اگر جو ہے نا ان کا جو ہے نا نکاح فارم نہیں بنائیں گے، بعد میں بچوں کے لیے بھی مسائل پیدا ہوں گے، پھر اس بچی کے لیے جس کو نکاح کر کے آپ اپنی بہو بنا کر لے کر آئیں ان کے لیے بھی مسائل پیدا ہوں گے۔ تو اس لیے گورنمنٹ آف پاکستان نے جو نکاح فارم نکالا ہے، یہ نکاح فارم میں مطلب کہ شکیں لکھی ہوئے 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر، مطلب کہ ساری چیزیں اس لیے کہ مطلب کہ بچے کی سیفٹی بھی اسی میں ہے اور بچی کی سیفٹی بھی اسی میں ہوتی ہے اور آسانی ہوتی ہے۔ گورنمنٹ کو پتہ لگتا ہے کہ یہ ہمارا ملک کا باشندہ ہے اور ہمارے یہاں سے ان کا شناختی کارڈ بنا، ان کی شادی یہاں ہو گئی، ان کا نکاح یہاں ہو گئی، یہ سارا چیزیں یہاں ہوتی ہیں۔ تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ آپ حضرات نے آئندہ کے لیے جب بھی نکاح اپنے بچوں کا پڑھائیں تو اس وقت آپ نکاح فارم ضرور فل کر کے جو ہے یونین کونسل میں اندراج کروایا کریں۔ اگر آپ 2 اور 4 ہزار روپے کے لیے ڈر کر ابھی آپ نہیں بنائیں گے تو بعد میں کم از کم ہزاروں روپے لگتے ہیں۔ ایک تو وقت آپ کو نکالنا پڑے گا، تھانہ کچہری میں جانا پڑے گا، کچہری میں جا کر ڈی سی سے اپروول لینا پڑے گا، پھر وہاں سے واپسی مطلب کہ یونین کونسل آنا پڑے گا، پھر بہت سارے چکر لگانے کے بعد آپ کا شناختی کارڈ جا کر بنتا ہے۔ کم از کم 10-15 ہزار روپے خرچہ ہوتا ہے اور اپنا وقت کا ضیاع وہ الگ بات ہے۔ تو اس لیے آپ تمام حضرات سے گزارش ہے جب بھی اپنے بچوں کے معاملات درپیش آ جاتے ہیں، اگر بچہ پیدا ہو گیا تو 1-2 مہینے کے اندر اندر بچوں کا اندراج بھی ضرور کرایا کریں۔ جب اندراج نہیں کرائیں گے تو اس کے لیے بھی مسائل پیدا ہوں گے۔ جب بچہ بڑا ہو جائے گا 4-5 سال کا، اس وقت پھر آپ کو جو ہے نا سکول ڈالنا ہوتا ہے، تو اس وقت سکول والے جو ہے نا برتھ سرٹیفکیٹ مانگتے ہیں اور پھر وہاں یونین کونسل کی سرٹیفکیٹ مانگتے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں یعنی میرے اور آپ کے انفارمیشن کے لیے کہ مطلب کہ ابتدا میں ہم کمی کوتاہی خود برت لائے ہوتے ہیں اور ہمیں مطلب کہ اس وقت احساس نہیں ہوتا ہے، بعد میں جب احساس ہوتا ہے تو اس وقت ہاتھ سے نکلا ہوا ہوتا ہے اور جو ہے نا پریشانی سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ اس لیے آپ تمام حضرات جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، میرا یہ ولاگ جو ہے نا آپ حضرات کے انفارمیشن کے لیے ہے، آئندہ کے لیے جب بھی پختون ہو، گلگتی ہوں، پنجابی ہوں، سرائکی ہوں، بلوچی ہوں، کوئی بھی ہوں، آپ اپنا نکاح فارم ضرور بنوایا کریں اور بچے پیدا ہو تو اندراج ضرور کروایا کریں تاکہ آنے والے وقت کے لیے آپ کے لیے مشکلات کے آسانی کی بجائے مشکلات درپیش نہ آ جائیں، اور مشکلات جب درپیش آ جاتی ہیں تو اس وقت کا ضیاع بھی ہوتا ہے اور پیسوں کا ضیاع بھی ہوتا ہے۔ ان چیزوں کا خاص خیال رکھیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔